अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं एपेक्स न्यूज़ और मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी। नाज़रीन हम एक बार फिर आलमी मंजरनामे से अहम डेवलपमेंट्स लेकर आपके सामने हाजिर हैं। और इस वक्त जो है वो आलमी मंजरनामे के अंदर जो चीज़ें चल रही हैं उसमें अमेरिका बहुत बड़ी गलती जो है वो कर बैठा है। इस हवाले से बात करेंगे कि कौन सी बड़ी गलती जो है वो कर बैठा है और क्या उसका खुमियाजा अब जो है वो अमेरिका को भुगतना पड़ेगा डोनाल्ड ट्रंप की वजह से। और दूसरी बड़ी डेवलपमेंट हमने आपके सामने रखनी है कि आपको पता है कि जो फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर हैं वो दौरा ईरान मुकम्मल करके पाकिस्तान वापस पहुंच चुके हैं। और इस हवाले से उनके साथ मोहसिन नकवी जो हैं वो भी उनके हमरा मौजूद थे। और क्या मामला तय पाए हैं, क्या वहाँ पर डेवलपमेंट्स हुई हैं, मोहसिन नकवी साहब ने जो है वो उस हवाले से तमाम तफसीलात शेयर की हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे। नंबर 3 नाज़रीन काम जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट हुई है वो आपके सामने हम रखेंगे कि किस तरह जो चीन है वो फ़लस्तीन के हक़ में जो है वो खड़ा हो गया है। इस्लाम मुखालिफ दुश्मन के सामने जो है वो फ़लस्तीन के हक़ में चीन खड़ा हो गया। ये भी एक बड़ी डेवलपमेंट है जो आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले जो नंबर 1 डेवलपमेंट है कि अमेरिका क्या गलती कर बैठा है, क्या इस वक्त जो है वो कर रहा है जिसका उसको बहुत ज़्यादा नुकसान होगा ईरान अमेरिका जंग के अंदर। वो ये आपको पता है कि अमेरिका की जानिब से कुछ पाबंदियां लगाई जा रही हैं। ये हम आपको अपडेट करते आ रहे थे कि जनाब अमेरिका की जानिब से जो है वो पाबंदियां लगाई जा रही हैं। अब एक तो इसमें हम ये भी आपको बताएंगे कि कौन कौन सी पाबंदियां लगाई जा रही हैं, कहाँ कहाँ पाबंदियां लगाई जा रही हैं। सबसे पहले मेरा ख्याल इसकी डिटेल मैं जल्दी से आपके सामने पढ़ के रख देता हूँ, फिर गलती क्या कर बैठा है, क्या गलती की जा रही है अमेरिका की जानिब से, उसके ऊपर हम बात करते हैं। नाज़रीन काम एक बार फिर जो है वज़ीर ख़जाना की जानिब से ये ईरान के ख़िलाफ़ मुआशी दबाव बढ़ाने का जो ऐलान कर दिया गया है। अमेरिकी वज़ीर ख़जाना स्कॉट बेसनर ने इसे ईरान के ख़िलाफ़ इक़्तिसादी यलगार करार देते हुए कहा है वाशिंगटन ईरान के आलमी मालियाती रवाबत को निशाना बनाएगा। स्कॉट बेसनर ने वाशिंगटन में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि अमेरिका ने तकरीबन, यानी कि अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये तो बताया जा रहा था ना कि पाबंदियाँ लगाई जा रही हैं, मुआशी इक़्तिसादी पाबंदियाँ हम लगा रहे हैं, अब ये लगाई कहाँ कहाँ जा रही हैं। ये तकरीबन 16 इंस्टीट्यूशन है ईरान के जिनके ऊपर जो है वो पाबंदियाँ लगाई गई हैं। उसके अलावा उसके अंदर कुछ लोग हैं, यानी कि जिसके अंदर मेन क़यादत है जो ईरान की, उनके ऊपर पाबंदी लगाई गई। और बल्कि ये भी सामने आया है जिस तरह ईरान ने अमेरिकी फ़ौजियों के ऊपर इनामात रखे थे कि जनाब अगर उनका सर हमें दिया जाता है या जिंदा मुर्दा हमारे हवाले किए जाते हैं तो इनाम के तौर पर जो है वो उनको अमेरिकी डॉलर दिए जाएंगे। अब जो है वो अमेरिका की जानिब से ये ऐलान किया गया कि 5 जो बड़े आला ओहदेदार हैं ईरान के, अगर वो उनके बारे में कोई इतलात हमें दी जाती है तो हम उनको अच्छा खासा मुआवजा, कोई $1 अरब के करीब, आई थिंक एग्जैक्ट फिगर अब मेरे माइंड से निकल गया, तो उनकी जानिब से अब ये ऐलान किया गया है। तो इस तरह कुछ अफराद के ऊपर पाबंदियाँ लगाई गई हैं, बहरी जहाज़ों पर जो है वो पाबंदियाँ आयद की गई हैं। ताहम उन्होंने ईरान के साथ कारोबार करने वाले दीगर ममालिक के खिलाफ मुमकिन आइंदा पाबंदियों की तफसीलात या उनके नफाज की तारीख बताने से गुरेज किया। यानी कि आपको पता ये भी कहा गया था कि जो ईरान का साथ देने वाले ममालिक हैं उनके खिलाफ भी पाबंदियाँ लगाई जाएंगी, लेकिन उनके खिलाफ कब पाबंदियाँ लगाई जा रही हैं, कौन कौन सी पाबंदियाँ लगाई जा रही हैं, इसकी तफसीलात देने से उन्होंने गुरेज किया है। और ये भी अमरीकी वज़ीर ख़जाना ने ऐलान किया कि रवां हफ्ते के अख्ताम तक एक मालियाती इदारे के खिलाफ पाबंदियों से मुतल्लिक बड़ा ऐलान मुतवक्किल है। अमेरिकी महकमा ख़जाना ने ईरान की मईशत को सहारा देने वाले 5 अहम शोबों को भी हदफ बनाने का ऐलान किया है। उनमें डिजिटल असासे, सोना टेक्नोलॉजी, हवाबाजी और बहरी जहाज़ रानी शामिल है। अमेरिका कई दहाइयों से ईरान पर मुख्तलिफ नौइयत की पाबंदियाँ आयद करता। अच्छा, ये अब हम आते हैं मेन स्टोरी की तरफ, जो गलतियाँ की जा रही हैं। अब जैसा कि मैंने कहा, यहाँ आपके सामने पढ़ा कि जनाब अमेरिका की जानिब से ईरान के ऊपर पहले भी पाबंदियाँ जो हैं वो लगाई जाती रही हैं। ये कोई नई बात नहीं है, कोई नया काम जो है वो नहीं किया जा रहा। अमेरिका की जानिब से ईरान के साथ जो है पाबंदियाँ लगाने वाला और मुआशी इक़्तिसादी पाबंदियाँ जो लगाई जा रही हैं, इस हवाले से चीन का भी मैं आपके सामने रख दूँ कि चीन भी मैदान के अंदर आ गया। उन्होंने कहा कि जनाब ये जो गैर आइनी पाबंदियाँ अमेरिका की जानिब से लगाई जा रही हैं, हम अपनी जो हमारे मामलात हैं उस हवाले से हम पूरा तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। यानी कि चीन सामने आकर के खड़ा हो गया। लेकिन अब जो गलती की जा रही है उसको हम थोड़ा सा एनालाइज करते हैं। नाज़रीन हम अमेरिका की जानिब से डेली आकर के जो बयानबाजी की जाती है, बयान दागे जाते हैं, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, इससे अमेरिका अपनी साख मुतासिर कर रहा है। जो उसका रोब और दबदबा है वो ख़त्म होता जा रहा है।
اور وہ جو ایک سپر پاور کا ٹیگ لگا ہوا ہے کہ جناب ہم سپر پاور ہیں، وہ اس کو کوئی سیریس ہی نہیں لے گا. مطلب کہ آ کر کے یہ ڈیلی ایک بیان دیتے ہیں ہم ایسا کر دیں گے، ہم ویسا کر دیں گے، جبکہ اس کے برعکس جو ہے وہ کچھ نہیں کر پا رہا امریکہ. تو اس سے جو سپر پاور والا ٹیگ ہے وہ متاثر ہو رہا ہے، جو ان کی جو سیریسنیس ہے وہ ختم ہوتی جا رہی ہے. یعنی کہ لوگ ان کو، آپ کو پتا ہے کہ ایران کی جانب سے مذاق بنایا جاتا ہے، وہ کہتے ہیں جی ہم نے پہلے بھی پابندیاں دیکھی ہیں، اب آپ کیا کر لیں. ایران سیریس ہی نہیں لے رہا، تو باقی ممالک بھی جو ہیں وہ ان کو سیریس نہیں لیں گے. تو ایران کو چاہیے کیا کہ امریکہ کو چاہیے کیا، امریکہ کو کیا کرنا چاہیے. امریکہ غلطی یہ کر رہا ہے کہ بجائے اس کے کہ ڈیلی جو ہے وہ کوئی بیان داغے، کوئی نہ کوئی پابندی لگائے، کوئی نہ کوئی ایکشن کرے، اس کو مذاکرات کی ٹیبل پہ ہی صرف بیٹھنا چاہیے. یعنی کہ صرف سنجیدہ مذاکرات کے اوپر دھیان دیں اور اپنے معاملات کلوز کریں. اگر اس طرح یہ ڈیلی آ کے بیان بازی کرتے رہیں گے تو ان کی اپنی ساکھ جو ہے وہ متاثر ہوتے رہے گی. اب برکیف یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ آج جب یہ میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، آج تاریخ ہے 25 اگست. تو 25 اگست کی جو جنگ کی سب سے بڑی ہیڈ لائن تھی، اس کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جو ہے وہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو باقاعدہ اسپیشل کال کی گئی کہ جناب جو ہے وہ اپنا اثر و رسوخ استعمال کر کے جو ہے وہ ایران کے ساتھ مذاکرات والی بات جو ہے وہ اس کو بڑھائیں. مطلب بات آپ ادھر آپ ٹیلی فون کر رہے ہیں، آپ منت کر رہے ہیں، سماجت کر رہے ہیں کہ جناب پلیز خدا کے لیے بھائی جان ہماری جان چھڑوا دیں، اور ادھر آپ اقتصادی پابندیاں اور پتہ نہیں ہم کیا کیا کر دیں گے. تو یہ معاملات. اب اسی حوالے سے آپ کو پتا ہے کہ دورہ ایران تھا فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا، تو اس حوالے سے جو پیش رفت ہوئی ہے، جو معاملات ہوئے ہیں، اعلیٰ حکام سے آپ کو پتہ ہے کہ ملاقاتیں ہوئی ہیں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی، اور ان کے ساتھ وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب تھے. تو اس حوالے سے محسن نقوی صاہب نے جو تفصیلات سامنے رکھی ہیں وہ جلدی سے پڑھ کے آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. محسن نقوی نے کہا کہ ایران سے مذاکرات میں اہم پیش رفت ہوئی ہے، دیرپا امن کی راہ ہموار ہونے کی امید ہے. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا ہے کہ ایران سے مذاکرات میں اہم پیش رفت ہوئی ہے جس سے دیرپا امن کی راہ ہموار ہونے کی امید ہے. ایک بیان میں محسن نقوی نے کہا کہ ایران میں ہونے والی ملاقات میں اسلام آباد مفاہمتی یادداشت کی بحالی اور تنازع کے جامع حل کے اقدامات پر غور کیا گیا. انہوں نے بتایا کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر اور میری ایرانی صدر سے انتہائی مثبت اور نتیجہ خیز ملاقات ہوئی، جس میں ایران امریکہ تنازع اور مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر تفصیلی بات چیت ہوئی. یعنی کہ یہ وہ مدعا تھا، آپ کو پتہ ہے جس وجہ سے وہ گئے ہوئے تھے. ایران امریکہ تنازع اور مشرق وسطیٰ کی جو صورتحال ہے اس حوالے سے جو ہے وہ بات ہوئی. مزید محسن نقوی نے کہا کہ ملاقات انتہائی مثبت ماحول میں اختتام پذیر ہوئی، جس دوران ایرانی صدر نے اپنی حکومت کا موقف اور تحفظات کھل کر بیان کیے. وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ مذاکرات میں اہم پیش رفت ہوئی ہے جس سے خطے میں دیرپا امن کی راہ ہموار ہونے کی امید ہے. اور جلدی سے لاسٹ تیسری بڑی ڈیولپمنٹ میں آپ کے سامنے پڑھ کے رکھ دیتا ہوں کہ چین کی جانب سے جو ہے وہ فلسطین کے حوالے سے کچھ باتیں کی گئی ہیں. یوں کہہ لیں کہ فلسطین کی حمایت میں چینی صدر کا ایک بیان آیا ہے، وہ میں جلدی سے آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں تاکہ ہماری ویڈیو جو ہے وہ لمبی نہ ہو. ناظرین کرام، چینی صدر نے فلسطین کا مسئلہ حل کرنے کے لیے 4 اصول بتائے ہیں. چینی صدر نے کہا ہے فلسطین کا مسئلہ حل کرنے کے لیے 4 اصول ضروری ہیں. پہلا یہ ہے کہ سیاسی سمجھوتے کو ترجیح دے کر مسئلے کا 2 ریاستی حل نکالا جائے. چینی صدر کے مطابق دوسرا حل یہ ہے کہ مغربی کنارے اور جنگ کے بعد کے غزہ میں رہنے والے فلسطینی عوام پر حکومت فلسطینی ہی کریں، جبکہ تیسرا یہ ہے کہ انسانی ہمدردی کے اصول کا خیال رکھا جائے اور شہریوں کی حفاظت کا انتظام کیا جائے. چینی صدر نے چوتھا مسئلہ بتاتے ہوئے مزید کہا انصاف اور برابری کو ملحوظ خاطر رکھا جائے، سیاسی سمجھوتے کو ترجیح دے کر مسئلے کا 2 ریاستی حل نکالا جائے. تو یہ آج کی بڑی ڈیولپمنٹ تھی. مزید جو اہم پیش رفت ہوں گی عالمی منظرنامے کے حوالے سے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں اور مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ایپیکس نیوز.